हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 5 अगस्त को राम जन्मभूमि जो टेम्पल है उस टेम्पल की उसका जो फाउंडेशन स्टोन रखने के लिए 5 तारीख का उन्होंने इंतखाब किया है। वहाँ तो उनकी पॉपुलैरिटी में बीजेपी की, आरएसएस की, विश्व हिंदू परिषद की, नरेंद्र मोदी की पॉपुलैरिटी में इजाफा। हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 5 अगस्त को राम जन्मभूमि जो टेम्पल है उस टेम्पल की उसका जो फाउंडेशन स्टोन रखने के लिए 5 तारीख का उन्होंने इंतखाब किया है। वो 5 तारीख को वहाँ पे फाउंडेशन स्टोन रख रहे हैं। यानी उसी 5 तारीख को जब मकबूजा जम्मू और कश्मीर में आर्टिकल 370 और 35A जो हैं उनका खात्मा किया गया, उन्हें एब्रोगेट किया गया। एक पैगाम जो है हिंदुस्तान के अंदर एक सियासी किस्म का एक आइडियोलॉजिकल पैगाम दिया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी, विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस जो हैं हिंदुस्तान की सियासत में या साउथ एशिया की सियासत में कहाँ पर खड़े हैं। इसकी इम्प्लिकेशंस क्या हैं उस मकबूजा जम्मू और कश्मीर में जहाँ पर डोमिसाइल के नए कवानीन के ज़रिए बहुत ज़्यादा लोगों को रियासत के बाहर से कहा जा रहा है कि अब तक 1 लाख लोग जो हैं उनको शहरियत दी गई है, जो पहले के कवानीन में मुमकिन नहीं थी। यानी वहाँ की आबादी के तनाव को बदलने की कोशिश की जा रही है। इसकी पाकिस्तान के लिए इम्प्लिकेशंस क्या है? क्या हम रवायती बातें करते रहेंगे या कोई आउट ऑफ द बॉक्स किस्म के सोल्यूशंस भी हमारे साथ हैं? ये वो मुश्किल सवाल है। हिंदुस्तान में तो शादियाने बजाए जाते हैं। हम जो ये तज्ज़िया यहाँ पे ऑफ़र कर रहे हैं कि हिंदुस्तान की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है, वहाँ से तो वहाँ तो उनकी पॉपुलैरिटी में बीजेपी की, आरएसएस की, विश्व हिंदू परिषद की, नरेंद्र मोदी की पॉपुलैरिटी में इजाफा हो रहा है। वो तो एक डिफरेंट ट्रेजेक्टरी पे जा रहे हैं। हमें थोड़ा सा पेशेंस एक्सरसाइज करना पड़ेगा और पेशेंस एक्सरसाइज के अलावा थोड़ा हमें दिखाना पड़ेगा कि हम भी उनकी जो खाली रेटरिक से बात नहीं बनती, थोड़ा हमें भी दिखाना पड़ेगा कि भाई हम भी कुछ कर सकते हैं। ठीक है जल साहब, ये जो चीन ने एक्शन किया था लद्दाख में, यहाँ पे बहुत से लोगों ने समझा कि शायद चीन जो है वो हमें भी एक सिक्योरिटी वहाँ दे रहा है, लेकिन अब तो चीन जो है उसकी थोड़ी ग्राउंड रियलिटी बता दें। हमें खबरों से तो यही पता चल रहा है कि चीन ने बहुत से इलाके खाली कर दिए हैं, डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस आगे बढ़ गया है। तो नेट इफेक्ट क्या है चीन और हिंदुस्तान के लद्दाख में स्टैंड ऑफ का या मिलिट्री जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसका नेट इफेक्ट क्या है रीजन पे? चाइना का जो बॉर्डर है वो थ्रेटन हुआ है, उन्होंने अपने आप को सिक्योर किया है। अब डिसएंगेजमेंट सिर्फ इस हद तक है कि वो तकरीबन 1-1 किलोमीटर पीछे गए हैं और फिजिकल मुठभेड़ के चांसेस नहीं हैं जैसे पहले हो चुका है। लेकिन प्रिंसिपल पोजीशन से न चाइना पीछे हटा है, न ही हिंदुस्तान ने अपने आप को उधर कोई नरमी दिखाई है, बल्कि वो उस एरिया को मजीद री एनफोर्स करने जा रहा है। तो ये है जो ग्राउंड रियलिटी। आज पूरी दुनिया ये रियलाइज कर रही है कि इंडिया एग्रेसर है, लेकिन मेरा जो खदशा है, और हिस्टोरिकली मैं 4 एग्जाम्पल्स आपके सामने रख देता हूं। पाकिस्तान को डिप्लोमेसी ने कभी पे नहीं किया, डिप्लोमेटिक पलड़ा इंडिया का ही भारी रहा है। जब हम पहली दफा यूएन में गए, इसके बावजूद कि हम बड़ा बेर और ये सब कुछ अमेरिका को दे चुके थे, रशिया ने हमें वीटो कर दिया इस मामले पे और फिर हमें कभी दोबारा जाने की जरूरत नहीं की। फिर हमने जब 1971 हुआ तो पीस एंड फ्रेंडशिप का ट्रीटी यूएसएसआर के साथ कर इंडिया ने एग्रेशन की, हमें 2 लख्त कर दिया। हालांकि ईस्ट पाकिस्तान इंडिया का न इंटीग्रल हिस्सा था, न वो। मैं जरा मुझे दोबारा मुझे जरा मुनीर अकरम साहब के पास जाने दीजिए। आप ये पॉइंट को लेके उसकी वजह यह है कि मुनीर अकरम साहब सिर्फ पहले पार्ट में मेरे साथ हैं। मैं आपके पास फिर आऊंगा, हम हैं इकट्ठे ब्रेक के बाद भी, लेकिन मुनीर अकरम साहब ब्रेक के बाद हमारे साथ नहीं है। मुनीर अकरम साहब, आपने सब कुछ सुन लिया और जनरल साहब तो पॉइंटेडली ये कहते हैं कि डिप्लोमेसी ने हमें कभी पे ऑफ नहीं किया है, हमें हमेशा मार ही पड़ी है नेगोशिएशन टेबल के ऊपर। मोहित भाई शायद सही हो, तारीख को अगर देखें, पर उस पे डिप्लोमेसी की कितनी इक्वेशन थी वो हमने देखनी होगी हिस्टोरिकली। वो मुल्क की ताकत है। अगर मुल्क में ताकत हो तो उसकी डिप्लोमेसी भी ताकतवर होगी और उसको फैसले सही मिलेंगे। पर अगर मुल्क कमजोर हो इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, अंदरूनी अगर हमारे डिविजन्स हों
تو اس سے ڈپلومیسی بھی کمزور ہو جاتی ہے. تو اگر تاریخ کو دیکھنا ہوگا کہ 71 میں کیا ہوا، کیوں ہوا، وہ میرے خیال میں جو ہماری کمزوریاں تھیں وہ ڈپلومیسی کی کمزوریاں نہیں تھیں، وہ ہماری خود کی نیشنل کمزوریاں تھیں جس وجہ سے ہم نے مار کھایا. کیسے بھارت جو ہے وہ 5 اگست کو جب مقبوضہ کشمیر کے سٹیٹس کو بدلا گیا آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کر کے، اسی تاریخ کو اب رام مندر جو ہے اس کا فاؤنڈیشن سٹون رکھ رہا ہے ہندوستان کے وزیر اعظم جناب نریندر مودی. لیکن ممالک ابھی بھارت کے خلاف، ہندوستان کے خلاف پوزیشن لینے کو تیار نہیں ہے، جس پہ شمشاد احمد صاحب کا کہنا تھا کہ یہ مسئلہ ہمیشہ سے ہے. جلال صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جلال ایوان کا کہنا ہے کہ پاکستان کی ڈپلومیسی ہمیشہ کمزور رہی ہے. اکرام سہگل صاحب بھی امبیسڈر منیر اکرم سے ایگری کرتے ہیں. یہاں تک کی تو ساری ڈسکشن ہے. اس کو لے کے اگر ہم تھوڑا سا آگے میں چل سکوں، جلال صاحب، جنرل اعجاز ایوان اور اکرام سہگل، آپ دونوں ملٹری پرسونل رہے ہیں، آپ ایک ملٹری اسٹریٹجی کی نظر سے صورتحال کو دیکھتے ہیں. میں نے کچھ پیس لکھنا تھا اگست 5 کی مناسبت سے، میں اس پہ ریسرچ کر رہا تھا، بہت سی کتابیں میں نے نکالی. مجھے سمجھ آئی کہ گرداسپور کا ڈسٹرکٹ، جس نے گرداسپور کی ڈسٹرکٹ کے بغیر ہندوستان نہ تو کشمیر کے ساتھ الحاق کر سکتا تھا، نہ اس کے وہاں پہ جنگ لڑ سکتا تھا. گرداسپور کا ڈسٹرکٹ ماؤنٹ بیٹن نے ریڈ کلف ایوارڈ کو اثر انداز ہو کے گرداسپور کا ڈسٹرکٹ جو ہے وہ ہندوستان کو دیا. سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیوں دیا؟ جب ایمرجنس آف پاکستان کو لائن بائی لائن پڑھتے ہیں چودھری محمد علی کی کتاب کو، تو سمجھ آتی ہے کہ ماؤنٹ بیٹن کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ تھا کہ ہندوستان کو رکھنا ہے برٹش کامن ویلتھ میں. تو ایک طرح سے ہندوستان کو برٹش کامن ویلتھ میں رکھنے کے لیے، کانگریس کو منانے کے لیے کشمیر کی ڈیل جو ہے وہ ماؤنٹ بیٹن ہمیں وہاں پہ کرتا نظر آتا ہے. میرا آپ دونوں سے سوال ہے، جو بھی اس کو پہلے لینا چاہے، کہ اگر یہ گراؤنڈ ریالٹی ہے بھارت کے سائز کی اور بھارت کی امپورٹنس کی، تو کارگل کا ذکر کرتے ہیں سہگل صاحب کے بیڈلی پلانڈ آپریشن تھا. مجھے یاد پڑتا ہے جو کچھ میں نے پڑھا ہے کہ کارگل کو انٹرنل پولیٹیکل سپورٹ بھی نہیں تھی. وزیر اعظم عمران نواز شریف جو ہے ان کی سپورٹ بھی نہیں تھی، وہ جو ہے دوسری طرف دیکھ رہے تھے، کچھ اور ہی سوچ رہے تھے. اور اس کی جو لارجر انٹرنیشنل سپورٹ سسٹم ہے، یہ لارجر، اس پہ کیسے رد عمل ہوگا، کیسے ہم اس کو ڈکلیئر بھی کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. ایئر فورس اس میں جو تھی اس کی بہت ضرورت تھی، لیکن ایئر فورس آن بورڈ ہی نہیں تھی. تو یہ سب چیزیں بھی اس میں ہوئی ہیں. میں پھر اسی پوائنٹ کی طرف آؤں گا کہ جب ہمارے مفاد کی بات ہوئی تو ہمیں وہ ڈپلومیٹک سپورٹ نہیں مل سکی جو دنیا کو ملتی، جو اس وقت تھی. ہم نے یو ایس ایس آر کو ڈس انٹیگریٹ کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا، لیکن امریکہ اور ویسٹ ہمارے ساتھ کھڑا تھا. امریکہ کی ہم نے مدد کی تو امریکہ اور ویسٹ ہمارے ساتھ کھڑا تھا، اور ان کو یو این کا کور موجود تھا. ہم یہ سب کچھ آج بھی کر سکتے ہیں. میں نے پہلے یہیں سے بات کی ابتدا کی تھی کہ ہمیں جب تنہا چھوڑ دیا جاتا ہے، ہم سے بڑا بیر لے لیا گیا، لیکن رشیا کا ویٹو کسی نے نہیں رکوایا. 71 وار میں نے یہ بات نہیں کی تھی کہ ڈپلومیٹک فیلئر ہے صرف، وہ ملٹری فیلئر بھی تھا، پولیٹیکل فیلئر بھی تھا، ڈپلومیٹک فیلئر بھی تھا. لیکن اس میں ڈپلومیسی نے یا ویسٹرن کنٹریز نے ہماری مدد نہیں کی، حتیٰ کہ چین اور امریکہ بھی ہماری مدد کے لیے نہیں آیا، اور ہندوستان یو ایس ایس آر کے ساتھ ایک معاہدہ کر کے ہمیں ڈس انٹیگریٹ کر کے چلا گیا. پھر ہم 1984 میں امریکہ کی جنگ افغانستان میں لڑ رہے تھے یو ایس ایس آر کے خلاف. انڈیا نے سیاچن آکوپائی کر لیا اور ہماری طرف دیکھا تک نہیں، اور اس میں ہمارے ساتھ کوئی معاونت نہیں کی. ill planned, ill executed کارگل. I agree with اکرم صاحب، لیکن ill timed, I would say ill timed. لیکن اس میں بل کلنٹن نے جو امداد انڈیا کو دی وہ اسٹریٹجک ایمبریس بن گیا ان دونوں کا پاکستان کے خلاف، لیکن پاکستان کی مدد کسی نے نہیں کی. تو جب یہ دنیا اپنے مفاد کے لیے ہمیں استعمال کرتی ہے تو وی ڈیلیور، لیکن جب ہمارے مفاد کی بات ہوتی ہے تو دے لک دی ادر وے.